रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फ़न्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतज़ामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल। हमारे स्टेज पर मस्जिद अब्दुल अजीज बेचई में 27 साल से इमामत और खिताबत का फरीज़ा अंजाम देने वाली मारूफ शख्सियत, जामिया तालीमुल बनात के शेखुल हदीस, कमरुज़्ज़मा इलाहाबादी के खलीफा मोहतरम इफ्तिखार सालिक साहब यहाँ पर तशरीफ फरमा है। मैं इफ्तिखार जिमखाना वाला साहब से इल्तिमास करता हूँ कि आपकी खिदमत में गुल का नजराना पेश करके आपका इस्तकबाल करें। आइए इस मौके पर हम डॉक्टर सईद अहमद फरानी साहब को सुनना चाहेंगे। मैं बड़े अदब व एहतराम के साथ इल्तिमास करता हूँ कि माइक पे तशरीफ लाएं और अपने एहसासात का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम। सदर मोहतरम प्रोफेसर अब्दुल अजीज साहब, मैं असर सिद्दीकी साहब, लेकिन यानी कि अगर किसी को गेस करने के लिए कहा जाए तो सबसे बुजुर्ग मेरे ख्याल से अजीज सर ही होंगे। आप बड़े होंगे ना असर सिद्दीकी सर से कि नहीं? सलाम तो मुझे बहुत लोग करते हैं। खैर, और सामईन इकराम और नाज़िम तकरीब रिजवान रब्बानी साहब, जो जब किसी की तारीफ़ करने लगते हैं तो जिसकी तारीफ़ करते हैं वो खुद भी बाजू में देखता है कि किसके बारे में बोल रहे हैं। इतनी अच्छी अच्छी बातें बोलते हैं जो मौसूफ के अंदर मौजूद भी नहीं होती। अक्सर मेरे बारे में ऐसी अच्छी अच्छी बातें बोले हैं कि मुझे खुद शर्म आने लगती है। कहते हैं कि वो मेरा दोस्त है, सारे जहां को है मालूम, दगा करे वो किसी से तो शर्माए मुझे। आज मैं मौजू की तरफ आता हूँ कि आज जिस हॉस्पिटल का इफ्तिताह है, जाकिरा हॉस्पिटल, मेरे ख्याल से 10-12 साल हो गए। फैसल नो, हाउ लॉन्ग यू हैव बीन इन मालेगांव? मेरे ख्याल से जब से ये हॉस्पिटल खुला है, आप लोग भी इस हॉस्पिटल का नाम सुन रहे होंगे। अभी ये कोई नया हॉस्पिटल नहीं खुल रहा है, ये सिर्फ नकल मकानी हो रही है कि एक हॉस्पिटल अपने प्रीमाइसेस, चेंज ऑफ प्रीमाइसेस हो रहा है। हॉस्पिटल वही है। जब मैं सुना कि फैसल डॉक्टर और डॉक्टर महजबीन का हॉस्पिटल खुल रहा है और हॉस्पिटल का नाम जाकिरा है, तो मैं हैरान था कि ना फैसल जाकिरा दिख रहा है ना महजबीन जाकिरा दिख रही है, तो ये जाकिरा है कौन? खैर, मैं अपनी घर पर मालूमात दिया तो पता चला कि जाकिरा जो है डॉक्टर महजबीन की वालदा का नाम है। वो एक टीचर रह चुकी हैं जो अब रिटायर हो चुकी हैं। और ये आज जो बच्चियाँ डॉक्टर महजबीन और उनकी एक सिस्टर, मुझे नाम मेरी याद है, नौशीन, डॉक्टर नौशीन जो है, ये दोनों जो है पोस्ट ग्रेजुएशन किया इन लोगों ने। और इनके पढ़ाई के सिलसिले में उनकी वालदा ने बेइंतहा मेहनत की है। आप समझ सकते हैं कि आज तो ठीक है, टीचर्स की सैलरी काफ़ी अच्छी हो गई माशाल्लाह, लेकिन एक ज़माने में ये प्राइमरी टीचर्स की सैलरी इतनी कम थी कि घर का चलना भी मुश्किल होता था। तो ऐसे हालात में जाकिरा आपा ने यानी कि मेहनत करके अपने बच्चों को तालीम दिलवाई और पोस्ट ग्रेजुएशन किया। और इसीलिए उनकी एतराफ़, क्या कहूँ कि मोहब्बत और ख़िदमत के सिले में इस हॉस्पिटल का नाम बाप यानी बरकत के वजह से समझ लो जाकिरा हॉस्पिटल का नाम रखा गया। और मैं समझता हूँ कि बहुत सही रखा गया है जाकिरा हॉस्पिटल। आज पूरे शहर में आज जाकिरा हॉस्पिटल लोग जानते हैं। सुपरमार्केट के आगे वाला ना बोले ठीक है वो हॉस्पिटल। और डॉक्टर महजबीन और डॉक्टर फैसल को भी जानते हैं। दोनों ही डॉक्टर्स जो है बेइंतहा ज़हीन डॉक्टर्स हैं। डॉक्टर फैसल की महारत में मुझे ज़रा भी शक नहीं है। उसकी वजह ये है कि वो भी उसी हॉस्पिटल से, जिस हॉस्पिटल से मैं पढ़ा हूँ, नायर हॉस्पिटल से ही पढ़ा है उन्होंने। तो और ये बात सही है कि जिस तरीके से मालेगांव के अंदर उन्होंने अपनी शनाख्त बनाई है, काबिल मुबारकबाद है।
اور محجبین جو سول ہاسپٹل میں بھی کچھ عرصہ کام کر چکی ہیں، ان سے میری جتنی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں ہر مرتبہ انہوں نے مجھے الگ طریقے سے متاثر کیا ہے. شی از ویری انٹیلیجنٹ، کافی انٹیلیجنٹ ہے. اور مالیگاؤں کے اندر یعنی کہ کم ڈاکٹرز ہوں گے جو اتنے نالجبل، انٹیلیجنٹ، کمپیٹنٹ، ساری چیزیں صفات ان کے اندر موجود ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی تربیت کے پیچھے ان کے والدین کا، ذاکرہ آپا کا بہت بڑا ہاتھ ہے. تو میں سب سے پہلے مبارکباد ذاکرہ آپا کو دینا چاہوں گا. اگر وہ کہیں پر بھی ہوں، میں آگے پیچھے محفل میں اور اگر میری آواز ان تک پہنچ رہی ہو تو میں ان کو اپنے صدق کے دل سے انہیں مبارکباد دینا چاہوں گا کہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج آپ نے جو پھل لگایا تھا، آج جو پیڑ لگایا تھا، آج اس کا پھل کھانے کا موقع آ گیا ہے. اللہ آپ کو بہترین جزا دے اور دنیا اور آخرت دونوں جہان میں اس کا اجر آپ کو ملتا رہے. آج ایک ہاسپٹل کا ادگھاٹن ہو رہا ہے، ذاکرہ ہاسپٹل کا ادگھاٹن ہونے جا رہا ہے. تو مالیگاؤں شہر جو صنعت کے لیے مشہور تھا، حالانکہ ابھی کچھ دنوں سے اس صنعت پر کسی کی نظر لگ گئی ہے ایسا لگتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے یقیناً اس صنعت کو بچا لے گا انشاءاللہ. لیکن اب شہر جو ہے دو چیزوں سے مشہور ہوتا جا رہا ہے. پچھلے دن ہم لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں سے مالیگاؤں کے باہر کے مریضوں کا پرسنٹیج بڑھتا جا رہا ہے. یعنی کہ پہلے ایسا رہتا تھا کہ 1-2-5% رہتے تھے پیشنٹ، اب دھیرے دھیرے 10%، 20%. اور یہ جب سے کورونا کووڈ کے مریض آنے لگے ہیں تو ابھی تقریباً مالیگاؤں میں ہر ڈاکٹر کے پاس ایٹ لیسٹ 50% پیشنٹ بیرون شہر سے ہوتے ہیں. یہاں سے لے کر سٹانا، نامپور، اس طرف چلے جائیں تو کنڑ تک، پلکھوڑ ہے، کنڑ ہے، 40 گاؤں کنڑ، اس طرف تمہارا کون سا ہے، چاندوڑ ہے، پپل گاؤں ہے. یعنی تقریباً جو ہے اطراف میں 100-150 کلومیٹر کے سے مریض روزانہ مالیگاؤں میں سینکڑوں مریض آتے ہیں علاج معالجے کے لیے. اب آپ سمجھ سکتے ہو کہ ڈاکٹرز دوسری جگہ بھی یقیناً ہوں گے، لیکن ابھی جو مالیگاؤں شہر کے ڈاکٹرز کی جو پہچان ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ مالیگاؤں کے اندر علاج بہترین اور سستا بھی ہوتا ہے. یعنی جتنے خرچ میں وہ لوگ یہاں پر آ کر علاج کروا لیتے ہیں. ایک مرتبہ میں کسی مریض سے اتفاق سے وہ لوگ کچھ بات کر رہے تھے تو ان کو میں نے سن لیا، میرے کان میں پڑ گئی. تو ان کو پتہ چلا کہ کہیں باہر سے آئے تھے اور وہ بول رہے تھے کہ یہاں لاج میں رکیں گے، اتنے دن آپریشن کروائیں گے تو بھی آدھے پیسے میں ہمارا کام ہو جائے گا. اتنا فرق پڑ جاتا ہے. اور جن لوگوں کو اس کا تجربہ نہیں ہو وہ ایک مرتبہ مالیگاؤں سے باہر چلے جائیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ مالیگاؤں کتنی بڑی نعمت ہے. ہمارے عزیز ہیں سلیم افسرہ والے، ان کے غالباً پوتا بھانجے کا بچہ تھا. وہ مجھ سے پوچھنے لگے کہ اب ان کا آپریشن ہرنیا کا کرنا ہے، بمبئی میں کوئی دوست ہے؟ میں بولا ہاں پہچان کے ہیں. تو راکیش ڈاکٹر سے میں نے کروا دیا. اس کا ڈسچارج ہوا تو میں نے پوچھا کتنا بل ہوا تو کہنے لگے کہ 1,10,000 روپیہ. تو میں نے کہا 1,10,000 میں تو پورے خاندان کا ہرنیا ہم لوگ کر دیں گے. کیوں فیصل؟ فیصل بول رہا ہے محلے والوں کا بھی. تو میں یہ بتا رہا ہوں کہ واقعی میں مالیگاؤں جو ہے بہت ہی ریزنیبل چارجز کے اندر، بہت ہی ریزنیبل چارجز کے اندر ہوتا ہے کہ جس کا تصور آپ یہاں سے کسی بھی شہر میں چلے جائیے. آج دھولیا چلے جاؤ، بھیونڈی چلے جاؤ، ہمارے قریب ناسک تو خیر بمبئی سے بھی زیادہ مہنگا ہے. کسی بھی شہر میں چلے جاؤ تو آپ کو لگے گا کہ مالیگاؤں میں کتنا ریزنیبل چارجز میں آپریشن ہوتا ہے. اورنگ آباد چلے جائیے، بہت فرق ہے. یعنی کہ تقریباً اورنگ آباد کی بات کر رہا ہوں میں 5 times. یعنی اگر ہمارے یہاں 10,000 لگتا ہے کسی آپریشن کا تو وہاں 50,000 لگتا ہے. ایگزیکٹلی ابھی یعنی مجھے حال ہی میں نے اتفاق سے ایک پیشنٹ سے معلومات ملی، کسی نے وہاں پر اس کو کوٹ کیا تھا آپریشن کے چارجز، پھر یہاں آیا تو میں نے دیکھا کہ 5 times کا ڈفرنس تھا. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 5 گنا، یعنی کہ اگر جس ہرنیا کا آپریشن یہاں پر 8-10 ہزار میں ہوتا ہے وہاں 60,000 میں ہوتا ہے. تو اتنا فرق ہے، اسی لیے مالیگاؤں میں آنے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر اخلاص سے کام کیا جاتا ہے. ہمارے ڈاکٹر جو ہیں بڑی محبت سے کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیے دوا تو پورا ہندوستان دے رہا تھا. کورونا کی دوائیں پورے ہندوستان میں چل رہی تھی، وہی دوائیں دے رہے تھے. کوئی مالیگاؤں والے نے اپنی کچھ یعنی کہ خانہ ساز تھوڑی تھی دوا ہماری. لیکن
उन्होंने जिस इखलास से मरीजों को देखा, जिस इखलास से उन्होंने इलाज किया, तब मुझे वो परवीन शाकिर के शेर का मतलब समझ में आया कि उसने जलती हुई पेशानी पर जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई की। तो मालेगांव के डॉक्टर्स का हाल वही था कि उन्होंने जिस वक्त मरीजों की पेशानी पर अपना दस्त मसीहाई रखा तो रूह तक यानी कि उसकी तासीर आ गई और मरीज अच्छे होने लगे, और जिसका नतीजा ये हुआ कि आज नेशनल मीडिया को भी मुतवज्जा होना पड़ा कि मालेगांव में ऐसी क्या बात है कि जो यानी कि लोग दूर दूर से मालेगांव में इलाज के सिलसिले में आ रहे हैं। तो मालेगांव के डॉक्टर्स को, बिलखुसूस बीओएमएस डॉक्टर्स को मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा कि उन्होंने मालेगांव शहर को एक नई शनाख्त दिलाई है। मालेगांव, जैसे कि मैंने शुरू में कहा कि मालेगांव सनत के लिए मशहूर था, पावरलूम, फिर उसके बाद धीरे धीरे अब ये मालेगांव मेडिकल हब बनता जा रहा है। आज दूर दूर से लोग सिर्फ इलाज मुआवजे के लिए आते हैं। अब मैं बोलना चाहता हूं कि अगर कोई बिजनेस ओरिएंटेड माइंड का होगा तो उसे यहाँ पर लॉजिंग बोर्डिंग भी शुरू कर देना चाहिए, ताकि मरीजों को जो रिश्तेदार आते हैं वहाँ ठहरने के लिए उनको भी अच्छी सहूलत हो जाएगी। अजीज सर, मुनासिब है ना? तो आज मैं अपनी तरफ से डॉक्टर फैसल को, डॉक्टर महजबीन को नए अस्पताल के ओपनिंग पर बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं और दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला इस हॉस्पिटल से ज़्यादा मरीज़ों को फैज़ पहुंचाए और यहाँ से जो भी मरीज़ आएँ वो हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ जाए। बस यही मेरी दुआ है। इतना कहकर मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। खुदा हाफ़िज़। सुलगती रेत पे तलवे लहू लहू करना, फिर उसके बाद गुलाबों की आरजू करना, ये मशगला नहीं मरहम है दिल के जख्मों का, तमाम रात सितारों से गुफ्तगू करना, ये रस्म आज भी जिंदा है मेरे कबीले में, खुद अपने बहते हुए लहू से वजू करना। इन्हीं अशार की नुमाइंदगी अपने तासुरात में कर रहे थे डॉक्टर सईद अहमद फारानी साहब। मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं। यहाँ पर वक्त तेजी से रवां दवां है। आने वाले चंद मुकर्रीन से मैं इल्तिमास करता हूं कि वक्त का ख्याल रखते हुए अपनी बातों को पेश करें। 55, 55 और 95 हर उम्र के अफराद के लिए यकसा मुफीद, मुफाद आम्मा का आलम बरदार। ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।